अमिस निश 50,000 रुपये कम अज कम आसान जरूरत जिंदगी वलित सह वजब कुर्बान। कुर्बानी हूँ शरी हुकुम क्या मोल गुजरमुत या मोज गुजरमुत बह कर तिह नई कुर्बानी यह क्या कर गो पन्न नई कि कर गो तिह नई वजब नफल कर अदा इस सूरत में ये शरान गुनाहगार हो जाए। अगर हामला जानवर कह कुर्बान कर बच्चे नेर तमिस क्या कुर्बानी जानवर पावान जबह कर वोल बिस्मिल्लाह अमस यो पढ़ कि सारी अतन थप कर तम साल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्त साहब अस तह ब्रो क्या सवाल यम अवाम नास तान मातनावन गोक सवाल यह कुर्बानी कत वन तो कुर्बानी हज शरई हैसियत क्या हजरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अलैहिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सलातन व सलामन अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। गोडनक कर पन्ने तरफ तमाम अहले इस्लामन तमाम आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर पन्ने तरफ दिल चो अमी गहराइयों सहित पन्ने इदार की तरफ इदार अलकुलियत सुल्तान तरफ दिल चो अमी गहराइयों सहित ईद मुबारक मुबारक। चूंकि तुम करो सवाल कुर्बानी कत वनान तो कुर्बानी शरई हैसियत क्या कुर्बानी वनान मखसूस जानवर मखसूस वक्तस मज अल्लाह ताला सिंद तकर्रुब अल्लाह ताला सुन तकर्रुब हासिल करने खतर कह जानवर यम जानवर कुर्बानी तिमन जबह करुन अत वनान कुर्बानी। और अमिस शरई हैसियत अल्लाह ताला कुरान अज़ीम अंदर फरमावन फसल्लि लिरब्बिका वनहर। अल्लाह ताला फरमावन अख करियो नमाज अदा बे करियो कुर्बानी। फुकाए अहनाफ फरमावन कि कुर्बानी वजब कुर्बानी वजब यह अमर वजूब इस्तेमाल करान ज़ात ज़ुल जलाल हज़रती अल्लाह जल्ला शानुहु जल्ला ज़िक्रुहु। इसलिए अमिस शरई हैसियत यह शख्स साहिब इस्तिताअत तमिस पे कुर्बानी वजब। दोम सवाल आमुत कि कुर्बानी कस पे वजब सऊदी निसाब कमिस वन ठीक चूंकि निसाब क्या कुर्बानी हुंद तुम बूझो 7.5 तोल सोन यमिस निश या 52 तोल चांद या 52 तोल चांदी योत यमिस निश पोस करेंसी प्राइस बॉन्ड्स सह वजब कुर्बान। तो दपो 52 तोलन चांदी योत कीमत कोत वनकस गसान चूंकि मेन कैलकुलेशन तो रात बह से कत कर यमिस निश 50,000 रुपये कम अज कम आसान जरूरत जिंदगी वलित सह वजब कुर्बान। जैसे अगर कंसी शख्सस गरस मज 8 कमर 4 अमिस यूज यम सात अमिश कुर्बानी निसाब बनाए यम 4 खाली निसाबस इथे कन बान 7 गरस मज बान 50 10 यूज 70 यूज कह तो यम 70 खसन कुर्बानी निसाबस अंदर। इथे कन मानी वारिया माज तह यमन निश सोन जेवरात और तिमन 10 लक्षन 8 लक्षन या बैंक बैलेंस चेक तिमन तम पे कुर्बान करान। हालांकि तिमन पज मसल जहन निशन करुन इस मर्द मुसलमानस पे कुर्बानी कर वजब अगर तिम साहिब निसाब तिमन पे कुर्बानी कर वजब। जज़ाकुमुल्लाह। त्रीम सवाल कमिस जानवर सं कुर्बानी कर चूंकि कुर्बानी कमिस जानवर सं कर वजब जायज कमिस जानवर सं कर जायज उलमा किराम फरमावन 3 कैटेगरी अवन जानवर। नंबर 1 ऊंट यमिच जिक्र हदीस अंदर मिलान कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा ऊंट सज कुर्बानी करियो। ऊंट सज कुर्बानी 7 नफरन हिंद कर तो ऊंट गोस आसन अमस उम्र गस 5 वोर कम अगर ऊंट आसे पत कर कुर्बान कर उसकी कुर्बानी जायज नहीं होगी। इथे कन गाव तो तथ में गाव दान दिवान या जो गाय की जितनी भी अकसाम है अथ में माश तक जामूस वन जामूस माश गाय हिंदो किस्मों मज किस्म उसकी कुर्बानी जिस तरह बेल की कुर्बानी जायज है गाय की कुर्बानी जायज है मुतलक तौर पर जामूस यानी भैंस की कुर्बानी भी जायज है। अम्स उम्र गस आसिन कम से कम 2 वरिश और ज्यादा अगर होगी तो वो अफजल है। 3 कैटेगरी बकरा बकरी दुम्बा या बेड़ वनोस तो इसकी उम्र यह उम्र गस कम अज कम आसिन 1 वरिश। लेकिन अगर दुम्बा होगा या बेड़ का 6 माह का भी बच्चा होगा
तो अगर वो दूर से दिखने में 1 साल का लगता हो तो उसकी कुर्बानी जायज हो जाएगी। मगर अगर तथ बरकत सावल बच्चू अगर सो शरीयतन आसे बासे 1.5 वोर ते 3 वोर ते बासे लेकिन उस पे तथ पे मसले फिट के तथ खतर आख वरी आसन मुकम्मल तौर पर शर्त। तो इसका मतलब ये है कि कुर्बानी जब हम करेंगे तो इन 3 कैटेगरी को याद रखेंगे, ऊंट और ऊंट के जितने भी अकसाम है मुज़क्कर मोनस, इसी तरह गाय बेल बिछड़ा उम्र उसकी जो है ना 2 साल होनी चाहिए। तथ भैंस और भैंसा। नंबर 3 तथ मज छावुल छावुज कट बेट दुम्बा इन सब की कुर्बानी शरई तौर पर जायज है। इसके अलावा किसी भी जानवर की कुर्बानी जायज नहीं है। जैसे खरगोश है वो हलाल है लेकिन उसकी कुर्बानी जायज नहीं है। मुर्गा मुर्गी इसकी कुर्बानी जायज नहीं है। और भी बहुत सारे ऐसे जानवर है जो कि हलाल है लेकिन इनकी कुर्बानी हम नहीं कर सकते, क्योंकि हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि भैंस की कुर्बानी जायज है। और एक खास मकतब फिक्र की वीडियो जो है वायरल हो गई थी कुछ दिनों पहले, तो वो कहते हैं कि भैंस की कुर्बानी जायज नहीं है, जबकि हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं भैंस की कुर्बानी जायज है। अल्लामा सनाउल्लाह अमृतसरी जो मकतब फिक्र अहले हदीस से ताल्लुक रखते हैं वो अपने फतावा में लिखते हैं कि भैंस की कुर्बानी मुतलक तौर पर जायज है। हाज़ा मा इंदी वल्लाहु तआला आलम व रसूलु आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकुमुल्लाह। ब्याक सवाल नजर कुर्बानी हूँ शरी हुकुम क्या ठीक, चूंकि अम सात नजर माना, चूंकि कुर्बानी यम सात का इंसान नजर से ये आसान कि परवरदिगारा अगर से मैं औलाद अता करख तो बह कर तम बदल कुर्बान, ए रब्बा अगर से मोन नेचू कामयाब करान तो बह कर कुर्बान। जब वो नजर पूरी हो जाती है, नेचू कामयाब गसान ये अमिश अल्लाह ताला औलाद करान ये बेका नजर चासान शरई नजर, तो उसका पूरा करना वाजिब है। चूंकि तमुक शरई हुकुम ये बराबर गस आसन यमन अगर ये यमो जानवर मज कह जानवर गस कुर्बान करुन एज वही होनी चाहिए। ऊंट 5 साल, गाय बेल वगैरह उसकी उम्र 2 साल और जो है ना बकरा बकरी उसकी उम्र 1 साल होनी चाहिए, उसमें बेड़ और दुम्बा भी आता है। तो युस तमुक माज वज भी कुर्बान नजर कुर्बान माज तम न गरीब अमीर दिस न कि गर अख प्योन थ, चाहे कलर पाचक चाहे उसका कोई भी हिस्सा हो जो हलाल हो, जो न पूरे का पूरा सदका करना उस पर वाजिब हो जाएगा। और यह दिमो तम यमन पे ज़कात हेको दित तम मुतलक तौर पर नजर कुर्बान तज दिन सोरे अमज हे गर कह तोस अख लुकम खत कहें। हाज़ा मा इंदी वल्लाहु तआला आलम व रसूलु आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकुमुल्लाह। अरवाहन नई कुर्बान करान हजरत सह कत हदस तान जायज, और यह साहिब निसाब आमिस मोल गुजरमुत या मोज गुजरमुत बह कर तिहद नई कुर्बानी यह क्या कर गो पे नई कि कर तिहद नई अत मुतलिक रहनुमाई। चूंकि मे वो गोडनथी कुर्बानी कर साहिब निसाबस पे वाजिब, यम अरवा यम दुनिया द्राय तिमन पे न नमाज पढ़ फर्ज न ज़कात न कह वाजिब आमद तिमन पे जरूरी करें। अलबत्ता पन कुर्बान करित अड़ लुक दपान कोर परसु पन्ने नई पेरिस कोर खानदानी नई और यह करो मलिस माजि नई। याद थन तम यम शख्स पन्ने बिड़बाब से नई पीर से नई मल से नई माजि नई गसान कुर्बान करें, लेकिन वो कुर्बानी नफल है। अगर तिमो पन वाजिब कुर्बानी त्रयित नफल अदा कर तो वो शरन गुनहगार होंगे। मैं उनसे कहता हूं कि कीजिए कुर्बानी, अगर नफल करेंगे वो ऐसा सवाब पहुंचेगा उनको, क्योंकि अहले सुन्नत वल जमात हम मुसलमान जो है ना ऐसा सवाब के कायल है, उनके नाम पर कुर्बानी हो सकती है, उनके नाम की कुर्बानी जायज है। इसलिए जो है ना पहले जो साहिब निसाब होगा उसको चाहिए कि पहले वो अपनी कुर्बानी करे, पहले वो अपने नाम पर जो कुर्बानी करे, अपने नाम की कुर्बानी करे, उसके बाद वो अपने अरवा के नाम पे कुर्बानी करे। अगर मैं तिम को अरवानी नहीं कुर्बान जिन पे कुर्बानी ना वाजिब थी ना सुन्नत थी, कुछ भी नहीं था, उनके लिए सिर्फ कुर्बानी नफल थी, तो तो वाजिब थी नफल करना था, इस सूरत में ये शरअन गुनहगार हो जाएगा। हाज़ा मा इंदी वल्लाहु तआला आलम व रसूलु आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाह। हजरत मुफ्त ब्याक सवाल अगर हामिला जानवर कह कुर्बान कर तमिस बच्चे नेर तमिस क्या कर? ठीक, अगर कह
چونکہ قربانی دو آسان قریب تو کئی شخص پتہ کہ سہ ہی جانور مل اور تمہ سات امس پتہ کہ یہ حاملہ لیکن جب یہ قربانی اس کی دے گا تو ام پتہ اگر بچہ دراؤ زندہ تو فقہائے احناف لکھتے ہیں کہ اس کی قربانی بھی یہ کرے گا امس کر ذبح اور یہ گوشت بھی حلال ہے نمبر 1 نمبر 2 وہ اگر امس گۄڈنیتھٕے پتہ جانور خریدنے برونٹھے پتہ کہ یہ حاملہ جانور ہے چاہے بکری ہو چاہے بھینس ہو یا چاہے اور بھی یہ کرے گا امس کر ذبح اور یہ گوشت بھی حلال ہے نمبر 1 نمبر 2 وہ اگر امس گۄڈنیتھٕے پتہ جانور خریدنے برونٹھے پتہ کہ یہ حاملہ جانور ہے چاہے بکری ہو چاہے بھینس ہو یا چاہے اونٹ ہو اس کی مؤنث نسل تو اس کو چاہیے کہ اس کی قربانی نہ کرے اس کی قربانی جو ہے نا شرعن ناپسند ہے مگر قربانی بہرحال ہو جائے گی تخ ماز کیا کرے سہ ماز حلال اور حلال پہ سہ ماز کھین اصل پہ اگر سہما آو اگر نس طبیعت یس کی اور ام کور ات صورتس مز ام مور ام کور یہ ذبح یہ جانور کی قربانی کے جب دن گزریں گے تم پتہ یہ جانور زندہ صدقہ کرن واجب یہ ہیکہ امس نئیس قربانی پہ تھوت کہین جزاک اللہ بیاکھ سوال یہ تلمت اگر کٲنٛسہِ جانورس ہینگ آسہِ پھُٹمُت یا کن آسٮ۪س ژھیوٚنمُت یا نس آسٮ۪س یا کانٛہہ ٲب آسٮ۪س ظٲہِر گوٚمُت ییٚمہِ کہِ ذٔریعہٕ سُہ باسان آسہِ بیٚکِس آسہِ باسان نہ یہِ چھُ ٲب جانور تٔمۍ سٕنٛز قۄربٲنی کرٕنۍ کتھ حدس تام یوٚتام تعلق چھُ ییٚمِس جانورس ہینگ آسہِ پھُٹمُت تتھ فقہاء کرام 3 صورتہٕ لیکھان اگر ہینگ آو پھٹِتھ نصف فٹ یا نصف کھۄتہٕ زیادٕ فٹ تو زخم لوگ نہ امہِ سۭتۍ کینٛہہ تو اس جانور کی قربانی جائز ہے نمبر 1 نمبر 2 یہ صورت جائز ہے نمبر 2 اگر پورٕ ہینگ آو نیرتھ دماغ پہ ہینگ نیرتھ نبر اور زخم رود نہ کینٛہہ زخم گو ٹھیک تو اس صورت میں اس جانور کی بھی قربانی جائز ہے نمبر 3 اگر جانورس ہینگ فٹ یا ہینگ سول نیرتھ ہینگ فٹ یا ہینگ سول نیرتھ ات صورتس من فقہاء کرام لکھان کہ ہینگ فٹ یا ہینگ سول نیرتھ تو ہینگ نیرنے پتہ دماغ پہ اگر زخم اس آت جائز دماغس تو اس صورت میں اس جانور کی قربانی جائز نہیں امس پیارن قربانی دون تام زخم ٹھیک ہوا تو ٹھیک اگر نہ زخم ٹھیک ہو کہ تو پھر وہ اس جانور کی قربانی نہیں کرے گا یا سائن بیاکھ جانور اس کی قربانی کرے گا مگر ایک مسئلہ یاد رکھے اگر یہ جانور مول ہیوتمت شرعی فقیرن تو امس جانورس گو یہ ٹھیک تہ تو شرعی فقیر پر واجب ہے کہ وہ اسی جانور کی قربانی کرے لیکن اگر صاحب نصابی جانور مولس ہوتمت تو اس صورت میں وہ جانور کو چینج کرے گا دوسرا جانور خریدے گا اور اسی کی قربانی کرے گا اگر نس گومت ظاہر نس ژھنمٕژ یا کن آسہِ ژھیوٚنمُت کتھ حدس تام اگر کان آسہِ أکِس جانورس 1/3 ژھُنمُت 1/3 تک تو معاف ہے اگر 1/3 سے زیادہ 3 حصہ کھت زیادہ کان ژھنمت تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے اتھے کن نس آ جانورس ژھنمس اس کی قربانی بھی مطلق طور پر جائز نہیں ہے البتہ ونکس وچھو سان جانورن گون داندن یمن مودی ٹیگ آسان ترٲیِتھ گورمنٹن ٹیگ تھومت تاکہ تمن نش ہز نسل گنزراونہٕ کۭتیاہ جانور تو اگر کان شخص تمس جانور سن قربانی ویس کریں تو وہ جائز ہے ٹیگ لگانے سے یا کنس کرو زد یا کان مزباگ پھٹہ تو ایسے جانور کی قربانی جائز ہے جزاک اللہ اگر بوڑ جانور آسہِ پتہٕ تٔمِس ییٚمہِ ساتہٕ تٔمِس لٹاوان پتھر چھِس پاوان ذبح کرنہٕ وِزِ تٔمِس زنگ پھٕٹ یا کانٛہہ ٲب گوس نموٗدار تمہِ ساتہٕ سُہ ہٮ۪کو نہ قۄربان کٔرِتھ ذبح کرتے وقت اگر کسی جانور میں کوئی عیب پیدا ہو جائے اور ذبح کرنے سے پہلے وہ عیب نہیں تھا تو ذبح کرتے وقت کوئی عیب پیدا ہو جائے تو وہ عیب معاف ہے اس کی قربانی اس عیب کے ساتھ کرنا جائز ہے وہ عیب مانا نہیں جائے گا جزاک اللہ امہِ ساتہٕ یِم قۄربٲنی جانور أسۍ پاوان چھِ یُس یہِ ذبح کرن وول چھُ بسم اللہ چھا أمۍ سٕے یوت پرُن کِنہٕ یِم سٲری اتٮ۪ن تھپھ کٔرِتھ آسن تِمن سارنٕے چھُ بسم اللہ شریف پرُن ماشاء اللہ آپ نے ایک بہت اچھے مسئلے کی طرف میری توجہ مبذول کرائی وہ یہ کہ یس ذبح کر بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر تم سی اشراق اتس من سی یوت کر بسم اللہ الرحمن الرحیم تو ذبح حلال ہو جائے گا مگر اگر سانین گرن من وارین جائن چاہے وجبی قربان آسے چاہے نظر قربان آسے چاہے نفل قربان آسے یہ معمول بنیامت ونان موجی ول ثائی اشراق پہ ات بینی ثائی یا مول بہ تھا اشراق پہ ات اس صورت میں دونوں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ضروری ہو جائے گا اگر وازن پور
ذبح کرن وول پور بسم اللہ اور یم ات شراک پہ بے نفرن ات تھو تم پور بسم اللہ کی تو جانور جو ہے نا حرام ہو جائے گا, جانور مردار ہو جائے گا. تو اس صورت میں دونوں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا واجب ہو جائے گا. اگر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پور کے دومس پر ایک پڑھنے کے تو جانور مردار ہو جائے گا. اللہ کہتا ہے انما حرم علیکم المیتۃ, بے شک میں نے تم پر مردار کا گوشت کھانا حرام قرار دیا. تو اس صورت میں یہ جانور جو حلال تھا یہ حرام ہو جائے گا. اس لیے لکن سے گزارش کران ام کا چیز کرن تم خاص سنز اگر تم یسان چھ شراک پہ دویم نفر تہ تھاون گوس تھاون ایکسی ون اگر بیاکھ تہ یسان دل تسلم موجود تو دونوں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ضروری ہو جائے گا. بیاکھ سوال یہ اگر جانور اون قربانی وس نزدیک جانور رو چاہے امیر آ غریب آ کیا کریں ات صورت ٹھیک بوجھ یہ سو مسئلہ چونکہ غریبس پہ شرعی طور پر قربانی واجب کہیں ون یم سات غریب قربانی ہند نیت کان جانور ہیوان مل تو امس سز جانور سزی قربانی ہمیشہ گسان واجب. جیسے عیز تام 10 دہ امن آس جانور تو یا امن 10 دہ برو جانور 20 دہ برو جانور جب اس نے قربانی کی نیت سے جانور خریدا تو اس صورت میں جو ہے نا اسی جانور کی قربانی کرنا اس پہ لازم ہو جائے گا. اگرچہ امس جانور مز کان تہ پود گژھِ امس ہینگ پھٹ امس کان ژھنہِ امس دند پھٹن امس زنگ پھٹ تو علماء فرماتے ہیں فقہاء فرماتے ہیں اسی جانور کی قربانی اس پر واجب ہے. ون اگر امس رو چونکہ ام انیا بچارن امس قربان واجب کیا شریعتن کورمت ام اون یہ قربان امس رو شریعت من امس بیاہ قربان کرن کی اب اس کو چاہے کہ یہ دوسری قربانی نہ کرے اور اللہ عز و جل پر تھین توکل اور تھین یقینی کامل کہ اللہ تعالیٰ کر امس امسی جو رومت جانور مز قربانی ثواب عطا. انما الاعمال بالنیات اللہ تعالیٰ سان نیت وچان کہ سہ سان عملن وچان کی سہ عملن مز صرف نیتن یوت کیونکہ ام بچارن انیا قرض کرت ہو کرت قربان جانور تو ون روی ون امس شرعن دویم جانور قربان ان کی مگر ون زن کور پانس پہ بیت ظلم یہ درو ام کور قرض ام کور لون تو ام یوت بیاکھ جانور قربانی ہند نیت تو یام امس جانورس نیت کر قربانی ہز تو یہ بھی اب اس جانور کی قربانی اس پر واجب ہو جائے گی. ات صورتس مز کیا دہ گئی قربانی ہند دہ چلان کہ ام لوب گڈنک جانور تو اس پہ دونوں جانوروں کی قربانی کرنا واجب ہو جائے گی. تد برعکس اگر کان غنی کان مالدار کان صاحب نصاب تم اون جانور تو تمس رو سہ تم پتہ کر سہ نصاب چیک اور تمس نصابس تھود نصابس مکمل تو اس پر دوسرے جانور کی قربانی کرنا واجب ہو جائے گا. لیکن یتھی سہ بیاکھ جانور ان ات دوران لگ یہ گڈنک جانور تہ شریعت چمس چھوٹ دیوان چونکہ ژے اکوئی جانور دویمس کرن واجب قربان تو دونوں میں سے اس کی مرضی ہے کہ جب وہ چاہے جس جانور کی چاہے قربانی دینا چاہے دے سکتا ہے. یہ 3 دن اندر چاہے مس پن مرضی یہ کرا گڈ کی جانور سے قربانی یا اس پر ایک ہی جانور کی قربانی واجب ہے بشرطے کہ فقیر پر دونوں جانوروں کی قربانی واجب ہو جائے گی. ھذا ما عندی واللہ تعالی عالم ورسولہ عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اگر 5 شخص آن جانور ٹھیک ون کر تقسیم پنہ حساب تو بوگرو ات مز تھو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہند نئے اخ حصہ تت حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہند نئے حصہ تم کس مازس کیا شریع حکم تت کیا کرے سہ کت بوگرائے چونکہ تھی تھو اخ مسئلہ یاد اگر نا اس کن شخصن وصیت آس کرمز کہ میانہ بدلہ ٲسۍزیو کران قربان جیسے اس مل کرمز ماجہ کرمز بڑبان کرمز وصیت کہ میانہ بدلہ ٲسۍزیو کران قربان ون چھ ام سند نئے قربان کران تو امہ مازک حکم یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہند ناو چھ قربان یہ موجود تہ کران کہ امہ ناو برکت گژھن سٲنۍ ناو تہ قبول دربار گاہ ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرو چونکہ ام مازک حکم تہ یہ ات الگ حکم کی ات عام حکم یہ عام مازس حکم یہ تک کرو 3 حصہ اتھے کن ات مازس حکم ات کرو 3 حصہ تر برعکس اگر کنس وصیت آس کرمس مول کر وصیت گوبرا میانہ ناو ٲسۍ کران ہمیشہ قربان یا کان بزرگ کر پنس مریدس وصیت گوبرا میانہ ناو ٲسۍ کران ہمیشہ قربان تو ام پتہ ام سی ناو یہ قربانی کرنا
किसी बातिल फिरके के साथ हमारी कुर्बानी जायज नहीं हो जाएगी। जज़ाकल्लाह हज़रत मे पन पर्सनली सवाल मे त्रोमुत की सह गो ये अगर कह बिजनेस करान चाहे होटल या ढाबा पे माज या घर कुर्बानी या और रिश्तेदार माज अनान पे गर माज बचान सह माज अनान करान होटलस पे इस्तेमाल कनान क्या बनावान वेराइटी ती बनावान होटलन पे कनान सह कत हद तमिस शरी हैसियत क्या सह हे होटलस पे इस्तेमाल कर तथ हे कबाब रिश्त वगैरह बनाइत अमुक शरी हुकुम क्या हजरत बुझ माज तकर्रुब इल्लल्लाह हासिल करने खतर कुर्बानी मज तबरुक अमिच बाई खरीद फरोख्त शरअन नाजायज तो हराम। अगर कह शख्स घर माज बचान अमिस पे होटलन पे तुझ बनावन पे कनान तो ऐसी सूरत में ये नाजायज हराम काम कर रहा है। बाकी घर बनाए इंसान रिश्त बनाए कुर्बा माजस कबाब बनाए तुझ बनाए गोश्त बनाए वो मुतलक तौर पर जायज, जैसे जिस तरह आपको मन चाहे आप कुर्बानी का गोश्त इस्तेमाल कर सकते हैं। और ब्याक मसला वन बस वारिया लुक वन कि नाज कुर्बा माज हेको हिंदन दित काफिरन दित चूंकि काफिरन त्रे किस्म मुस्तामिन काफिर जिम्मी काफिर तो हरबी काफिर। चूंकि हिंदुस्तान के काफिर हरबी काफिर हिंदुस्तान में रोजान हिंदुस्तान के कुफार हरबी हैं उनको कुर्बानी का गोश्त ये देना हरगिज जायज नहीं है। तो बाकी रोज मुस्तामिन काफिर जिम्मी काफिर उनको हम दे सकते हैं। हाजा मा इंदी वल्लाहु ताला अलम व रसूल जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब अल्लाह ताला तेनो सलामत आमीन तो साइन नाज़रीन तो तम माजुक हुकुम कि सह वसीयत आमज कर तो अब वाजिब हो जाएगा। तो तथ सूरत मज तम माजुक हुकुम यह कि सह सिर्फ तो सिर्फ गरीबन दिन न अमीर तथ खेत न हेकन मालदार खेत तो न यह शख्स पान यह माज तनावुल कर। तो योताम कत रोज नबी अलैहिस्सलाम या कंस वली सज या कंस नबी सज तो या मलिस माज नाव इस कुर्बान करान तथ मुतलक इत पन्निस कुर्बानस मुतलक त्रे हुकुम आमुत हुकुम दिन कि त्रे हिस्स करियो। लेकिन अगर कंस अयाल बोड़ सह हेक तथ अकु हिस्स कर सोर हेकि गर क्या अल्लाह ताला फरमावन लन यनालल्लाह लहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह ताला फरमावन हरगिज मे वातान जानवर सुन माज मे निश कह न वातान खून बल्कि मे वातान तुहज नियत मे वातान तुहद तक़वा। अस क्या नियत अस हाव भाव नियत कि नियत अस गोस रज गसन ज़ात ज़ुल जलाल हज़रती अल्लाह जल। ब्याक मसल कर बस अत एड अगर कुर्बानी हूं जानवर तो और कुर्बानी हूं जानवर में 3 नफर या 4 नफर मुश्तरका कुर्बानी जानवर हिस्सा अगर 3 नफरन हज नियत तक़र्रुब इल्लल्लाह अक्स नियत सिर्फ माज हासिल कर तो इस सूरत में किसी की कुर्बानी जायज नहीं होगी, किसी की आई नहीं तो सारी गसन गुनाहगार।